नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हाया जावेद। माह मुबारक में हमारी कोशिश रहती है कि अजीम महीना है। इस महीने में अल्लाह ताला ने जो इनायतें हम पे यहाँ पे रखी है उनका हम भरपूर फ़ायदा उठाए। इदरीस साहब हमारे साथ बैठे हैं, ज़ेन फाउंडेशन के ये चेयरमैन है। माशाअल्लाह जिस तरह माह मुबारक का अजीम महीना हमारे लिए मुतबरक है, इसी तरह के ये काम करते रहते हैं। इनका काम है कि जो आजकल मंशियात की लत लगी है नौजवानों को, हमारी बच्चियों को, हमारे बच्चों को, ये उस पर भरपूर काम कर रहे हैं ताकि इन चीज़ों से दूर हटे हमारे नौजवान। बहरहाल इदरीस साहब आपका खैर मकदम करेंगे। माह मुबारक का अजीम महीना है। जैसा कि हम कल ही बात कर रहे थे मौलाना साहब के साथ, वाज़ेह तौर पे हमारे दीन, हमारे मज़हब ने इस तरह इफ़ादियत बयान की है माह मुबारक की कि अगर जानबूझ के आपको माह मुबारक का एक दिन छूट जाए तो अगर ज़िंदगी भर भी आप फिर रोज़ा रखेंगे लेकिन उस दिन की भरपाई नहीं कर पाएंगे। माह मुबारक का ये मुतबरक मतलब हमारे लिए इतना मुतबरक है। ये बताइए कि जिस तरह की ये हदीस पाक है वो समझ के क्या समझते हैं कि जो लोग आज के नौजवान बिल्कुल मतलब इजी लेते हैं कि भाई छूट गया रोज़ा तो छूट गया, लेकिन क्या समझते हैं कितना ज़रूरी है ये रोज़ा माह मुबारक का? आप क्या समझते हैं? पहले तो आपके नाज़रीन को मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। रोज़ा बहुत ज़रूरी है। ये रोज़ा ही नहीं है, एक तो फ़र्ज़ है। फ़र्ज़ के साथ साथ ये हमारी सेहत का ध्यान रखता है। 11 महीने अल्लाह ताला ने हमें खुल्लम खुला छोड़ा, जो खाना है खाओ, दिन में खाओ, शाम को खाओ। लेकिन एक महीना ये कह रहा है कि मेरे लिए निकालो, रोज़ा रखो। रोज़ा फ़र्ज़ है, हम अपना फ़र्ज़ अदा करें, साथ साथ में हमारे पूरे जिस्म का भी एक एक अंग सीधा हो जाता है, क्योंकि हम अपने आप को भूखा रखते हैं ना, तो अंदर की सारी चीज़ें मरी जाती हैं। बिल्कुल। तो मेरा यही ख्याल है कि मुझे लगता है कि रोज़ा सबसे अफजल है। ये हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह ताला का फरमान, इसको रखना चाहिए। अक्सर बेशतर कुछ हमारे घर ऐसे भी होते हैं, आप भी शायद देखते हैं कि बच्चे को छोटी उम्र से आदी बनाना है इस रोज़े का। इसमें हम कहते हैं कि कशीर पक्षी वना खान माजर, मतलब लाड़ प्यार इसमें नहीं चलना चाहिए। आपको अपने बच्चे को आदी बनाना है रोज़ा रखने का, तो इस ज़मन में थोड़ा सा अगर ज्यादती भी बच्चे के साथ करना पड़ेगी, क्या समझते हैं आप बेहतर है? इस्लाम में भी लिखा है, इस्लाम में भी यही कह रहे हैं कि 7 साल तक उसको बच्चे को समझाओ, जैसे खुद करे वैसे उसको समझाओ। अगर मैं रोज़ा रखता हूँ, मेरा बच्चा भी नेचुरली रखेगा। क्योंकि मैं अपनी बात बोलूँ, मेरे फादर साहब ने मुझे 8 साल से मैंने स्टार्ट किया था रोज़ा रखना। इंशाअल्लाह रहमान आज मेरे फादर साहब हैं नहीं, लेकिन मैं रोज़ादार हूँ और हमेशा रहूँगा, क्योंकि मुझे उसकी बातें पूरी याद आती हैं आज। वो हमें डाँटता था, मारता था कि रोज़ा क्यों नहीं रखते, लेकिन हमें आदत बन गई, आज तो हम कंटिन्यू रख रहे हैं। ऐसे हर माँ-बाप को सोचना चाहिए कि बच्चे को परवरिश ऐसी दो ताकि वो दुनिया के साथ-साथ दीन को भी समझे, क्योंकि हमारी असल में जो है मकसद दीन है, दुनिया तो साथ-साथ चलानी है, तो दोनों चीज़ें साथ चलें। आपने एक अहम बात का ज़िक्र किया, मैं दोहराना चाहता हूँ कि आपने कहा कि जिस्मानी नशनुमा, यानी कि अगर इंसान रोज़ा रखता है, साइंटिफिकली भी इंसान बराबर चुस्त रहता है। अगर 11 महीने कोई गंदगी आपके जिस्म में है, साफ ज़ाहिर कर दिया इस्लाम ने कि जब रोज़ा रखा जाता है, आप जिस्मानी तौर पर भी मजबूत हो जाते हैं। कोई भी बीमारी अगर आपको लगी है, अल्लाह पे भरोसा रखिए कि ये बीमारी भी दूर हो जाती है। बेशक, ये तो ज़रूरी है, लेकिन समझने की बात है, जिसको समझ आएगी तो वो तो रखता है, जिसको बिल्कुल, समझ नहीं आ रही तो उसके लिए हम क्या ही बोल सकते हैं, हम बोल ही सकते हैं ना। बिल्कुल। हदीस, कुरान सब दुनिया पढ़ने वाली, इल्म बहुत है, अमल आज बहुत कम है, तो कोशिश है कि अमल करना चाहिए। अल्लाह ताला ने इस माह मुबारक को एक अजीम नेमत से सरफराजा है हमारे लिए।
وہ یہ ہے کہ آپ اگر سنت ادا کر رہے ہیں تو اس کا آپ کو فرض کا ثواب ملتا ہے. یعنی کہ جو بھی آپ کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح کہتے ہیں کہ لوٹو، یہ مہینہ لوٹنے کا مہینہ ہے. جس طرح بھی ہم ثواب لوٹ سکتے ہیں، جتنا بھی لوٹ ہم کر سکتے ہیں اپنے اعمال سے وہ ثواب ہم حاصل کر سکتے ہیں. تو فائنلی کیا رہے گا آپ کا، جو ہمارے نوجوان ہے یا اس سوسائٹی میں جو برائیاں بھی پھیلی ہوئی ہے یا منشیات کی لت پڑی ہے، یہاں پہ اگر واقعی طور پہ ماہ مبارک میں انسان عقیدت اور احترام کے ساتھ جس طرح فرمان ہے روزہ رکھے گا، آپ سمجھتے ہیں کہ سماج سے تمام برائیاں دور ہو جائے گی؟ بالکل ضرور، ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی. یہ ماہ رمضان سال میں ایک بار آتا ہے، جی تو یہ میرے حساب سے چھوڑنا نہیں چاہیے، کیونکہ نیکی جب انسان محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، شام کو اس کو اپنی مزدوری لینی ہوتی ہے. بالکل بالکل. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سال میں ایک مہینہ رکھا ہے، اگر ہم اس کو بھی قدر نہیں کر پائیں گے تو پھر کیا فائدہ. یہ بہت مبارک کا مہینہ ہے، کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس میں عبادت کریں، اور یہ مہینہ ہی عبادت کا ہی ہے. سارے کام چھوڑ کے 11 مہینے تو اللہ تعالیٰ نے دیے، آپ جتنی کام کرنا کرو، کھانا کھاؤ، لیکن ایک مہینہ میرے لیے نکالو، اس پہ عبادت زیادہ سے زیادہ کرو اور دوسرے تک پہنچاؤ. جی صاحب، آخری سوال ہے آپ کے لیے. جب افطاری کا ٹائم ہوتا ہے، بالکل قریب ہوتا ہے افطاری کا ٹائم، جب انسان افطار کر لیتا ہے تو اس کے بعد انسان کو کتنا اطمینان ہوتا ہے شام کو دل میں کہ آج میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے روزہ رکھا. یعنی کہ جب بھی انسان کوئی نیک کام کرتا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خود بخود دل بھی انسان کا مطمئن ہوتا ہے؟ خوشی ملتی ہے، بہت زیادہ خوشی ملتی ہے کہ میں نے سچ میں آج روزہ رکھا، میں اللہ تعالیٰ سے جو چیز مانگوں گا وہ مجھے ادا کرے گا، اور کرتا بھی ہے. یہ دعا رد نہیں ہوتی افطار کے ٹائم، تو کرنی چاہیے. میں یہی دعا سب کو کرتا ہوں، سب کے لیے کرتا ہوں، اور میں یہ بھی ریکویسٹ کروں گا سارے رمضان افطار کے ٹائم دعا کریں. جو دعا آپ کرو گے وہ اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. تو ناظرین، یہ تھے ضامن فاؤنڈیشن کے سربراہ چیئرمین ادریس صاحب، جن کے ساتھ ہم نے بات کی. ہم نے اس لیے مناسب سمجھا کہ ان کی کوشش ہے کہ جو پہلے بھی ہم نے کہا کہ جو ڈرگ میں یہاں پہ منشیات میں لوگ ملوث ہو چکے ہیں، ان کی کوشش ہے کہ انہیں اس سے باہر نکالا جائے. اسی پہ پورا کام کرتے ہیں. خود انہوں نے کہا کہ جب انسان اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی کام کرتا ہے تو انسان کو اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے. خود بخود وہ محسوس کرتا ہے کہ آج میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے شاید کوئی کام کیا. اگر پوری زندگی، یہ ہمارے لیے ایک نمونہ ہے یہ مہینہ، اگر پوری زندگی ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کریں تو کتنا دل ہمارا مطمئن رہے گا. جی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں ساتھ بات. شکریہ.